अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रॉयल नॉवेल्स की तरफ से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल रॉयल नॉवेल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो नाज़रीन, जिस किसी के साथ भी कोई वाक़या पेश आया हो वो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में हमारा ईमेल है, वहाँ अपना वॉइस नोट के ज़रिए अपना वाक़या हमारे साथ शेयर करें। हम अगली वीडियो में उसका वाक़या नशर करेंगे। शुक्रिया। तो चलिए शुरू करते हैं। नाज़रीन, शुरू करते हैं डंकी मेरी आप बीती का दूसरा हिस्सा। ज़ख्मी हालत में बेयारो मददगार हम 7 लड़के न जाने ईरान के किस इलाके में ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रहे थे। एक ऐसी जंग जिसमें जीतने के चांसेस ना होने के बराबर मौत हम सब के सिरों पर मंडला रही थी। पानी ख़त्म हो चुका था, ज़ख्मों की अज़ियत अलग, लेकिन फिर भी हमने हिम्मत ना हारने का फ़ैसला किया। बचपन में जब फ़ौजी हमारे गांव में आते थे तो हम अम्मा से लस्सी कभी मक्खन लेकर इनको देने चले जाते। किसी मौके पर इनसे सुना था कि अगर आप जंगल में फंस जाओ तो सबसे पहले कोशिश करो कोई नदी ढूंढो, फिर जिस सिमत में इस नदी का पानी बह रहा हो इस सिमत में चलते रहो, तुम्हें जल्द आबादी मिल जाएगी। ये बात मुझे कभी नहीं भूली और आज शायद इस पर अमल करने का वक्त था। हमारे पास ये आखिरी चांस था ज़िंदगी बचाने का, और वो ये कि आबादी ढूंढकर खुद को फोर्सेस के हवाले कर दें ताकि वो हमें वापस मुल्क भेज दें। मैंने सबको इकट्ठा किया और बारी बारी मशवरा लिया क्या करें। सभी मायूस थे, बल्कि मौत के मुंतज़र थे। मैंने इनकी हिम्मत बंधाई और जहन में आए ख्याल से आगाह किया। मेरा मशवरा सुनकर कम अज़ कम इनके चेहरे पर हल्की सी उम्मीद की किरण भर आई। अब हमें सबसे पहले इन खुश्क पहाड़ों में कोई नदी या नाला ढूंढना था। हम पहाड़ी से नीचे उतरने लगे क्योंकि ऊपर की निस्बत नीचे आसानी से नदी नाला मिल सकता था। चलते रहे लेकिन नदी क्या, पानी का एक कतरा तक ना मिला। ऊपर से प्यास की शिद्दत से हम सब की ज़ुबानें बाहर निकल आईं। जो उम्मीद बंदी थी वो टूटने लगी। सूरज ढलने को था। अगर आज की रात हम कुछ ना कर सके तो शायद हमारी खबर किसी को ना हो पाएगी और यहीं सिसक के मर जाएंगे। चलते चलते हम सब निढाल हो गए, लेकिन कोई भी नहीं रुक रहा। शायद सभी आखिरी चांस को भरपूर ट्राई करना चाहते थे। अचानक हम में से एक नौजवान का पाँव फिसला। इससे पहले कि वो गहरी खाई में गिर जाता, साथ वाले लड़के ने इसका हाथ पकड़ लिया। बहुत मुश्किल से हम सब ने मिलकर इसको ऊपर खींचा, लेकिन मज़ीद वो चलने को तैयार न था। वो कह रहा था तुम लोग जाओ, मुझे छोड़ दो। हम कैसे जाते? हिम्मत तो हम सब की जवाब दे चुकी थी। बस वहीं बैठ गए और इंतज़ार करने लगे किसी मौजज़े का। कहते हैं ना मायूस लोगों का सिर्फ अल्लाह ही होता है। बस इस मौके पर जहां हम खुद के लिए भी कुछ नहीं कर सकते थे, अल्लाह ने शायद हमारी सुन ली। अचानक एक साइड से बादल चमके, फिर गरजने की आवाज़ भी आने लगी। डूबते को तिनके का सहारा। हम इस बात से बेपरवाह कि हमारे पास छत तक नहीं, हमारे पास कपड़े भी नहीं, कोई इंतज़ाम नहीं कि सख्त मौसम का मुकाबला कर सकें। बस फिक्र थी कि हमारे प्यास बुझ जाए। इधर से बारिश के कतरे टप टप बरसने लगे, उधर हमारी आंखों से आंसू टप टप बहने लगे। मुझे मेरी माँ की सख्त याद आई। मैं बाहर भैंस चुराने जाता तो माँ सख्त गर्मी में घर से ठंडी लस्सी, कभी गुड़ वाला शरबत, कभी सत्तू बनाकर मेरे पास घर से बहुत दूर बाड़े तक लाती थी। मैं अक्सर कहता अम्मा मुझे प्यास नहीं होती, यहाँ नलका लगा हुआ है, अगर प्यास लगी तो पी लूँगा। मेरी अम्मा कहती ना मेरा पुत्र, मैं नहीं चाहती कि तू 1 मिनट भी प्यासा रहे। और आज इस माँ का बेटा 2 दिन से प्यासा था। मुझे यकीन था इस मौके पर सबको अगर याद आई होगी तो माँ की ही। बारिश बरसने लगी, हमारे ऊपर पड़ती रही। हमने अपनी ज़ुबानें बाहर निकाल ली, बारिश को सीधा मुंह में उतरने दिया। एक एक बूंद हमारे हलक में उतरती महसूस हो रही थी। हमारे जिस्म में नई रूह फूंकी जा रही थी। हमें अपने दीगर दर्द भूल रहे थे क्योंकि हमारी प्यास बुझ रही थी। बारिश तेज़ होती रही। हमने अपनी अपनी बोतलें पानी से भर लीं कि अगर मज़ीद 1-2 दिन कुछ ना मिला तो पानी तो होगा ज़िंदगी के बहाने।
बारिश पूरे जोश से बरस रही थी। अब हमें फिक्र लाहक हुई कि कोई खूह या गार ढूंढें ताकि मज़ीद बारिश अपने ऊपर पड़ने से बच सकें, लेकिन रात के इस पहर हम क्या कर सकते थे। फिर हमें डर था बारिश में अगर रास्ते में कहीं से पाँव फिसला तो फिर खाई में। मैंने सबसे कहा करीब करीब आ जाओ। सब मेरे करीब आ गए। हमारे पास सिर्फ खाली हैंग्स थे, इनके अलावा कुछ भी न था। मैंने लड़कों को कहा अपना अपना बैग सर पर रख लो और बिल्कुल जुड़ के बैठो कि एक लड़के का बैग दूसरे से मिल जाए और दूसरे का तीसरे से। हम इसी तरतीब से बैठ गए। पहले जो बारिश हमारे सरों पर बरस रही थी, अब वो कम से कम वो बैगों पर पड़कर कुछ हम पर गिरती, कुछ नीचे गिर जाती। बहरहाल हम काफ़ी हद तक बारिश की शिद्दत से महफूज हो गए। हम बिल्कुल खामोश थे। बारिश के कतरे जब बैग के ऊपर पड़ते तो ऐसा महसूस होता कि हमारे सरों पर हथौड़े बरस रहे हों। तकरीबन 2 घंटे लगातार बारिश बरसी और खूब बरसी। अब बारिश आहिस्ता हो गई थी। मैंने सबसे कहा कि बारिश रुक जाएगी थोड़ी देर में, तो ऐसा करना, सब साथ साथ ही बैठे रहना और कोई यहाँ से कहीं मत जाए। हम सब एक पत्थर से टेक लगाकर बैठ गए। बारिश बिल्कुल रुक चुकी थी। खुदा जाने रात को कौन सा पहर था जब 2 दिन के थके इन लाचार मुसाफिरों की आंख लग गई। सूरज की पहली किरण नमूदार हुई तो सबसे पहले मुझे ही जाग आई। मैं उठा, अपने साथ वाला जो मेरे कांधे पर सर रखकर सो रहा था इसको जगाया। आवाज़ मारी, सलीम उठ जाओ यार, सूरज निकल आया। मेरी आवाज़ सुनकर सब बारी बारी उठने लगे, लेकिन सलीम टस से मस ना हुआ। मैंने फिर आवाज़ दी, सलीम उठ जाओ यार, हमें निकलना है यहाँ से। सलीम तो जैसे कानों में रुई देकर सो रहा था। मैंने इसका सर पकड़कर ऊपर किया तो वो बिल्कुल बेजान महसूस हुआ। मुझे झटका लगा। मैं एकदम से उठा, इसका सर पकड़ा, अपनी झोली में रखा, सलीम सलीम, लेकिन कोई रिस्पांस नहीं। दूसरे लड़के भी बारी बारी आवाज़ देने लगे। सलीम कैसे जवाब देता? वो तो खुदा जाने रात के किस पहर अपनी जान खुदा के सुपुर्द कर चुका था। हमारे हौसले फिर से टूटने लगे। कोई ऐसा नहीं था जो रोना रो रहा हो। मेरी सांस बंद होने लगी थी। या खुदा, ये क्या हो गया? मैंने सलीम के बैग को खोला तो इसमें से एक कलम, एक डायरी और इसका एक आईडी कार्ड टाइप पास निकला, जिस पर नाम व पता और उम्र वगैरह लिखी हुई थी, लेकिन वो आईडी कार्ड नहीं था। पास बैठे लड़के से पूछा, यार देख ये किस चीज़ का कार्ड है? इसने देखा तो बताया कि सलीम पाकिस्तान की एक अच्छी यूनिवर्सिटी का तालिबे इल्म था और ये इसका आखिरी सेमेस्टर कार्ड है। अल्लाह जाने इस नौजवान को क्या आन पड़ी कि अपनी पढ़ाई छोड़कर मौत के रास्ते चल पड़ा। सलीम का मुर्दा जिस्म अभी तक मेरी गोद में था। हमें आगे क्या करना था? सलीम को दफनाते या इसे यहीं छोड़ देते? आसमान से बादल आहिस्ता आहिस्ता हट रहे थे। सूरज तुलू हो चुका था। आसमान पर रोशनी छा गई थी। मुसीबतों भरी आफत ज़दा रात गुजर चुकी थी, लेकिन हमारे नसीब अभी तक अंधेरों में कहीं भटक रहे थे। न जाने मज़ीद किन आफात से पाला पड़ने वाला था। नौजवान सलीम की लाश अभी तक मेरे गोद में पड़ी थी। सबसे पहला काम हमें ये करना था कि इस लाश को कहीं दफनाते, लेकिन इंतहाई तको-दोद के बावजूद हमें इस पथरीली ज़मीन में कहीं भी नरम जगह ना मिल सकी कि जिसमें हम नाम का जनाजा पढ़ कर सलीम को दफना सकें। बिलाखिर पहाड़ की एक तंग सी खूह मिली। न चाहते हुए भी हमने सलीम की लाश को इस खूह में रख दिया और ऊपर पत्थरों से ढांप दिया। सलीम अपने अगले सफ़र पर निकल चुका था। इसके घर वाले इसके अंजाम से बेखबर उम्मीद लगाए बैठे होंगे कि हमारा बेटा बखैरियो आफियत पहुंच जाए, लेकिन वो जिस सफ़र पर चला गया था अब वापसी नामुमकिन थी। मुझे इस चीज़ ने अभी तक परेशान किया हुआ था कि यूनिवर्सिटी के आखिरी सेमेस्टर का तालिबे इल्म ऐसी क्या मजबूरी हो सकती है कि वो आसाइशों वाली ज़िंदगी छोड़कर मौत के इस रास्ते पर चल पड़ा। खैर, दर्द व दुख से मिले जुले इन ख्यालात को हम सलीम के साथ ही खूह में छोड़ आए।
اب ہمیں ڈھونڈنا تھی کہ کوئی ندی، کوئی نالا، چونکہ گزشتہ رات بارش بہت زور سے ہوئی تھی، لہٰذا اب جو چیز ناممکن لگ رہی تھی وہ ممکن نظر آنے لگی۔ 10 لڑکے چلے تھے سفر کے آغاز میں، اب ہم 6 رہ گئے تھے۔ اللہ اللہ کرتے ہم 6 لوگ پہاڑی سے نیچے اترنے لگے۔ پہاڑی پر پھسلن کافی زیادہ ہو چکی تھی، ہر قدم ہمیں احتیاط سے اٹھانا تھا، صرف ایک قدم کی لاپرواہی ہمیں موت کی گھاٹ اتار سکتی تھی۔ دشوار گزار راستوں سے اترتے اترتے ہم ایک کھائی تک پہنچ گئے۔ اس کھائی کے قریب ہمیں کچھ پہاڑی بکریاں چرتے ہوئی نظر آئیں۔ ہماری آنکھوں میں امید کا ٹمٹماتا چراغ ایک دم سے روشن ہوا۔ ہم چلتے چلتے ان بکریوں کے پاس پہنچے۔ پاس ہی ایک چھوٹا بچہ جس کی عمر 12 سے 15 سال کے قریب ہوگی، وہ ہاتھ میں چھڑی لیے بکریوں کو بانک رہا تھا۔ ہمیں دیکھ کر پہلے تو وہ ڈر گیا، اپنی بکریوں کو دوسری طرف ہانکنے لگا، لیکن جب ہم مزید اس کے پاس آ گئے تو اس کو آواز دینے لگے تو وہ رک گیا۔ میں نے آگے بڑھ کر بچے سے بات کرنا چاہی، لیکن جلد ہی مجھے معلوم ہو گیا کہ بچہ میری بات بالکل نہیں سمجھ پا رہا۔ کافی اشارے بھی کیے، لیکن وہ کسی اشارے پر ہنسنے لگتا اور کسی کو دیکھ کر چپ رہتا۔ ابھی ہم اس کو سمجھانے کی کوشش کر ہی رہے تھے کہ ایک بوڑھی عمر کا آدمی، چہرے پر چھوٹی چھوٹی داڑھی، اوپر باریک کرتا اور نیچے لاچا باندھا ہوا، میں نے ہاتھ بڑھا کر اس آدمی سے سلام کیا۔ اس نے بغیر کسی دقت کے مجھ سے ہاتھ ملایا، پھر باری باری ہم 6 کے 6 نے ان سے ہاتھ ملایا۔ میں نے اردو میں بات کرنا چاہی، لیکن وہ ہماری زبان نہیں سمجھتا تھا۔ ہم میں سے 2 لڑکے اچھی انگلش بول چال کر سکتے تھے۔ میں نے ان کو کہا کہ انگلش میں بات کرو، ہو سکتا ہے یہ ہماری بات سمجھ جائے، لیکن بے سود اس کو ہماری کسی بات کی سمجھ نہیں آ رہی تھی، نہ ہمیں اس کی کسی بات کی۔ اس نے اشارے سے ہمیں اپنے پیچھے آنے کو کہا، خود اپنی زبان میں بچے کو بکریوں کے پیچھے جانے کا کہہ دیا۔ ہم اس کے پیچھے پیچھے چل دیے۔ تھوڑی دور ہی ایک جھونپڑی نما گھر دکھا، شاید یہ اس گڈریے کی رہائش تھی۔ دروازے پر پہنچ کر ہمیں اس نے باہر کھڑا کیا، خود اندر چلا گیا۔ 2 سے 3 منٹ بعد وہ باہر آیا اور ہمیں اندر آنے کو کہا۔ ہم سب اس کی جھونپڑی نما گھر میں داخل ہو گئے۔ باہر سے جو صرف ایک جھونپڑی نظر آ رہی تھی، اس کے اندر ایک شاندار محل نما گھر تھا جس کو پہاڑ تراش کر بنایا گیا تھا۔ ہم سب حیران رہ گئے کہ باہر سے دکھنے والی جھونپڑی اندر سے اس قدر عالیشان ہوگی۔ وہ شخص ہمیں ایک کمرے میں لے گیا اور وہاں بٹھا دیا۔ کمرے کے نیچے ایک خوبصورت قالین بچھا ہوا تھا اور دیواروں کے ساتھ تکیے رکھے ہوئے تھے، شاید یہ ڈرائنگ روم تھا۔ ہم وہاں بیٹھ گئے۔ آخر 9 دن کے بعد ہمیں کوئی آرام دہ جگہ ملی تھی جہاں ہم اپنی ٹانگیں پھیلا کر بیٹھ سکیں۔ ابھی تک ہماری اور اس شخص کی کوئی بات نہیں ہوئی سوائے اشاروں کے۔ ہمیں بیٹھے تھوڑی دیر ہی گزری کہ مٹی کے برتنوں میں ایک چھوٹا بچہ قہوہ لے آیا۔ ہم سب نے اپنا اپنا برتن اٹھا لیا۔ قہوہ پیتے ساتھ ہی ہم سب پر جیسے نیند طاری ہو گئی، اور ایسی نیند طاری ہوئی کہ ہمیں دنیا و مافیا سے بے خبر کر گئی۔ جب ہمیں ہوش آئی تو ہم سب رسیوں سے جکڑے ہوئے تھے۔ ہمیں صرف اتنا یاد تھا کہ ہم نے قہوہ پیا تھا۔ اس کے بعد کیا کچھ ہوا کچھ معلوم نہیں۔ ہم جس جگہ بندھے ہوئے تھے وہ جگہ بھی نہیں تھی جہاں ہم نے قہوہ پیا تھا۔ آہستہ آہستہ ہم سب کو ہوش آ گئی۔ خود کو اس قدر بے بس دیکھ کر ہمیں اپنی حالت پر شدید رونا آیا۔ یا خدا، یہ کیا آزمائش ہے! ایک مصیبت ختم نہیں ہوتی تو دوسری شروع، اور نہ جانے کب تک یہ سلسلہ چلنا تھا۔ کافی دیر تک ہم یوں ہی بندھے رہے۔ ایک دم دروازہ کھلا اور 2 آدمی اندر داخل ہوئے۔ آتے ساتھ ہی انہوں نے ہمارے ساتھ پوچھ گچھ شروع کر دی۔ یہ آدمی انگلش میں بات کرتے تھے۔ ہم میں سے جو لڑکے انگلش بول سکتے تھے انہوں نے بتایا کہ یہ ایجنٹ کا نمبر مانگ رہے ہیں، لیکن ہم میں سے تو کسی کو نہ ہی ایجنٹ کا نمبر معلوم تھا اور نہ ہی معلوم تھا کہ ایجنٹ نے بلوچستان بارڈر سے پار کرواتے ہی ہمارے گھر والوں سے رابطہ کیا ہے یا نہیں۔ جب ہم نے ان کو بتایا کہ ہمارے پاس نہ موبائل ہے اور نہ ہی کوئی رابطے کا ذریعہ اور نہ ہی ہمارے پاس ایجنٹ کا نمبر ہے، تو وہ آدمی ہم پر لاتوں اور مکوں سے تشدد کرنے لگے۔
ان کو معلوم ہو رہا تھا کہ وہ کسی جگہ مار رہے ان کو یہ معلوم نہیں ہو رہا تھا کہ وہ کس جگہ مار رہے ہیں، نہ ہمیں معلوم پڑ رہا تھا کہ ایک جگہ لگی یا دوسری جگہ۔ خیر جب وہ ہمیں مار مار کر تھک گئے تو دوبارہ ایجنٹ کا نمبر مانگنے لگے، لیکن ہم کیا کرتے، ہمارے پاس ایجنٹ کا کیا گھر والوں کا نمبر تک نہیں تھا جو ان کو دے سکیں۔ شاید وہ سمجھ چکے تھے کہ ہمارے پاس واقعی کسی ایجنٹ کا نمبر نہیں، تو انہوں نے ہمیں وہیں چھوڑا اور دوبارہ کہیں چلے گئے۔ درد سے کراہتے ہم 4 دن کے شدید بھوکے نیم بے ہوشی کی حالت میں وہیں گر گئے۔ پھر ہمیں ہوش آنے میں کئی گھنٹے لگے۔ دوبارہ ہم ہوش میں آئے تو ہمارے سامنے کھانے پینے کے کچھ چیزیں پڑی ہوئی تھیں، لیکن ہمارے ہاتھ ابھی تک بندھے ہوئے تھے۔ دروازہ کھلا، ایک شخص اندر آیا، اس نے ہمارے ہاتھ کھولے اور کھانے کی طرف اشارہ کیا۔ ہم کھانے پر جیسے ٹوٹ پڑے۔ ہمیں کچھ پتہ نہیں تھا کھانے میں ہمیں کیا دیا جا رہا ہے، لیکن بس کھانا تھا سو ہم کھا رہے تھے۔ جب ہم اپنے سامنے رکھا سارا کھانا کھا چکے تو دوبارہ 2 آدمی آئے، ہمارے ہاتھ باندھے اور برتن اٹھا کر واپس چلے گئے۔ ایک بات جو میں نے نوٹ کی کہ پہلی بار جو 2 لوگ آئے تھے وہ اور تھے، پھر جو ایک آیا وہ اور اب جو آئے ہیں وہ اور، یعنی یا تو ہم کسی ایجنسی کے ہاتھ لگ چکے تھے یا پھر کسی راہزن گروپ کے ہاتھ۔ بہرحال وہ جو بھی تھے، اب ہماری زندگی انہی کے ہاتھوں میں تھی۔ رات دن گزر رہے تھے، ہمیں بس اتنا معلوم تھا کہ ہمیں کھانا دیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ نہ وہ ہم سے بات کرتے، نہ ہماری ہمت ہوتی ان سے کچھ بات کرنے کی۔ پھر ایک روز اچانک سے 4-5 آدمی اندر داخل ہوئے، ان سب کے چہروں پر ماسک تھے۔ انہوں نے ہمیں رسیوں سے آزاد کیا اور ہمیں آگے چلنے کو کہا۔ کچھ دن ایسے رہنے سے کم از کم ہمارے اندر کچھ ہمت آ گئی تھی۔ ہم ان کے کہے راستے پر چلنے لگے۔ جیسے ہی ہم مین دروازے سے باہر نکلے تو حیران رہ گئے کہ اب تک ہم جہاں بھی تھے وہ ایک غار تھی، جس کے اندر ہی اندر سب کچھ بنایا گیا تھا۔ دروازے سے نکلتے ہی ہمیں لگا کہ پورا پہاڑ ہمارے سر کے اوپر ہے، اور واقعی وہ سرنگ نما غار اس پہاڑ کی کھائی میں بنایا گیا تھا۔ ان نقاب پوش آدمیوں نے ہمیں آگے لگایا اور مختلف راستوں سے ہوتے ہوئے ایک کھلے رستے پر پہنچ گئے۔ اس رستے پر گاڑیوں کے ٹائروں کے نشانات سے یہ تو واضح ہو گیا کہ یہ راستہ آباد ہے۔ ابھی ہم وہاں کھڑے ہی ہوئے کہ ایک بڑی ڈائیو ٹاپ بس آ کھڑی ہوئی۔ اس سے پہلے کہ ہم کچھ سوچتے، ایک آدمی نے آگے بڑھ کر بس کے نیچے والی ایک ڈگی کھولی اور ہمیں اشارہ کیا کہ آ جاؤ۔ ہم سب ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ ابھی تک ہم وہیں کھڑے تھے کہ پیچھے سے ایک آدمی نے میری شرٹ کا کالر پکڑا اور مجھے گھسیٹ کر بس کی ڈگی کے قریب لایا اور دھکا دے کر اندر پھینک دیا۔ اس طرح باری باری ہم 6 کے 6 لڑکوں کو اس ایک ڈگی میں انہوں نے پھنسا دیا، اوپر سے ڈگی کو بند کر دیا۔ دم تو ہمارے پہلے سے ہی گھٹا ہوا تھا، اب مزید خود کو موت کے منہ میں دیکھ رہے تھے۔ خدا جانے کب تک وہ بس چلتی رہی، کب رکی، ہمیں کہاں لے جایا گیا۔ کیا اس ڈگی میں صرف ہم ہی تھے یا باقی ڈگیوں میں بھی ہماری طرح قسمت کے مارے لوگ تھے؟ ناظرین، یہ تھا ڈنکی میری آپ بیتی کہانی کا دوسرا حصہ۔ تیسرا حصہ ہم اگلی سٹوری میں پیش کریں گے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا واقعہ۔ دوستو، واقعہ پسند آیا ہو تو کمنٹس کر کے لازمی بتائیے گا۔ اللہ آپ کے تمام گھر والوں کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل رائل ناولز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ اگر کسی کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آیا ہو تو نیچے دیے گئے ڈسکرپشن میں ہمارا ای میل ہے، وہ اپنا واقعہ وائس نوٹ میں ہمیں میل کریں، ہم اس کا واقعہ اگلے دن اپنے ویڈیو میں نشر کریں گے۔ شکریہ۔